बात करेंगे स्मॉग की, तो आपको बताएं स्मार्ट लॉकडाउन के बावजूद लाहौर आलूदा तरीन शहर करार। शहर का औसत एयर क्वालिटी इंडेक्स 362 पर पहुंच गया। माल रोड का एयर क्वालिटी इंडेक्स 384 रिकॉर्ड किया गया। THA 394, गुलबर्ग 393 और जोहर टाउन का AQI 343 रिकॉर्ड किया गया है। तफसीलात के लिए बात करते हैं जैन अली से। जैन, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, स्मोक की रोकथाम के पेश नज़र पंजाब हुकूमत की जानिब से आज लाहौर की अहम शाहरा माल रोड को ट्रैफिक के लिए मुकम्मल तौर पर जो है वो बंद किया गया है। लेकिन बंद करने के बावजूद भी जो है वो आज शहर लाहौर एयर क्वालिटी इंडेक्स के मुताबिक दुनिया के आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में पहले नंबर पर मौजूद है, जिसका एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है 362 रिकॉर्ड किया गया है। अगर मखसूसन बात की जाए माल रोड की, तो माल रोड का जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो 384 तक जो है वो रिकॉर्ड किया गया है। इस पाबंदी के बावजूद भी शहर माल रोड के और इससे मुल्हिका इलाकों में एयर क्वालिटी इंडेक्स में बेहतरी जो है वो नहीं आ सकी, जबकि इस माल रोड को जो है वो मुख्तलिफ जगहों से बैरियर्स लगाकर मुकम्मल तौर पर बंद किया गया है, जबकि साइकिल और पैदल चलने वालों के लिए जो रास्ता है वो छोड़ा गया है, जबकि मोटरसाइकिल और गाड़ियों के लिए मुकम्मल तौर पर जो इस अहम शाहरा को बंद किया गया है। इस स्मार्ट लॉकडाउन के पेश नजर लाहौर हाईकोर्ट के हुक्म पर पंजाब हुकूमत की जानिब से जुम्मे और हफ्ते को स्कूल भी बंद रखने का ऐलान जो है वो किया गया था, जिसके बाद जुम्मे और हफ्ते को मार्केटें जो है वो 3 बजे खोलने का जो है वो ऐलान किया गया था। इतवार के रोज जो है मुकम्मल तौर पर कारोबार बंद करने के साथ साथ माल रोड जो लाहौर की अहम तरीन शाहरा है उसको जो है वो ट्रैफिक के लिए मुकम्मल तौर पर बंद किया गया है। लेकिन शहर लाहौर का एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है वो उसमें बेहतरी जो है आज भी नहीं आ सकी। आज भी शहर लाहौर जो है आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में पहले नंबर पर मौजूद है, जिसका एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है वो 362 रिकॉर्ड किया गया है। अगर बात की जाए DHA फेज 8 की, तो जिसका एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है वो 394 जो है वो रिकॉर्ड किया गया है। गुलबर्ग में 393, जोहर टाउन में अगर जोहर टाउन की बात की जाए तो जोहर टाउन में 343 जो है वो रिकॉर्ड किया गया है। शहर लाहौर में जो एयर क्वालिटी इंडेक्स में उसमें जो है वो बेहतरी ताहाल जो है वो नहीं आ सकी। ठीक है जैन अली, बहुत शुक्रिया आपका। तो दूसरी जानिब स्मोक से मुतासरा अजला में नकलो हमल मजीद महदूद करने का फैसला। इतवार के रोज़ बाजार दिन 4 बजे के बाद खोले जा सकेंगे। शहरी मास्क का इस्तेमाल यकीनी बनाए, गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करें। रिलीफ कमिश्नर पंजाब नबील जावेद ने मुतासरा अजला में पाबंदियों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है और पहले से तयशुदा इम्तहानात और एंट्री टेस्ट शेड्यूल के मुताबिक होंगे। मज़ीद तफसीलात के लिए बात कर लेते हैं इमरान अकबर से। इमरान, बताइए, आज मार्केटें खोलने की इजाज़त दे दी गई है? जी बिल्कुल, वज़ीर पंजाब मौसम नकवी की हिदायत पर रिलीफ कमिश्नर पंजाब ने आज के रोज लॉकडाउन करने का हुक्म दिया, जिसमें स्मोक से मुतासरा अजला में नकलो हमल मजीद महदूद करने का फैसला किया गया है। रिलीफ कमिश्नर पंजाब नबील जावेद ने मुतासरा जिला में पाबंदियों का बाकायदा तौर पर नोटिफिकेशन जारी कर दिया है, जिसमें लाहौर, गुजरावाला, मुल्तान, सरगोदा, फैसलाबाद और साहिवाल डिवीजन के तमाम जिला पर पाबंदियां लागू होंगी। इस वजह से आज के रोज बाजार दिन 4 बजे के बाद खोले जा सकेंगे। PDMA के मुताबिक फार्मास्यूटिकल, मेडिकल स्टोर, पेट्रोल पंप, बेकरीज, करियाना स्टोर, यूटिलिटी स्टोर, कॉल सेंटर, इंटरनेशनल IT सेंटर पर पाबंदियों का इतलाक नहीं होगा, जबकि पहले से तयशुदा इम्तहानात और एंट्री टेस्ट भी शेड्यूल के मुताबिक होंगे। इस वजह से नबील जावेद के मुतल्लिका जिला की इंतजामिया को स्मार्ट लॉकडाउन यकीनी बनाने की हिदायत की गई है। रिलीफ कमिश्नर पंजाब का कहना है कि अफसरान फील्ड में मौजूद रहें और अहकाम पर अमल दरामद को यकीनी बनाएं। तो इस तरह 2 रोज लॉकडाउन से स्मोक में कमी वाक़या हुई है, जबकि शहरी मास्क का इस्तेमाल यकीनी बनाएं, आवाम गैर जरूरी सफर से गुरेज करें और बच्चों का खास ख्याल रखें। स्मोक जैसी खतरनाक आफत का मुकाबला मिलकर करना होगा। शहरी मौजूदा सूरत हाल में इंतजामिया से ताउन करें। जी ठीक है इमरान, बहुत शुक्रिया। फ़िज़ाई आलूदगी के बायस शहरियों की सेहत बुरी तरह मुतासर होने लगी। हस्पतालों में खुश खांसी, सांस में दुश्वारी के मरीजों में इजाफा होने लगा। 3 रोज़ में जनाह अस्पताल में 2300 से ज़ायद मरीज रिपोर्ट हुए, जबकि म्यू में 2100, गंगाराम में 1800 से ज़ायद मरीज सामने आए हैं। सर्विसेज और जनरल अस्पताल में भी सैकड़ों मरीज रिपोर्ट हुए हैं। तफसीलात जानते हैं मोहम्मद बिलाल से। बिलाल, आगाह कीजिए सूरत हाल के बारे में। जी बिल्कुल, शहर में फ़ज़ाई आलूदगी की शरह में खतरनाक हद तक इजाफा जारी है। एयर क्वालिटी इंडेक्स भी बढ़ रहा है, जबकि इसके साथ साथ जो बच्चे हैं, जो बुजुर्ग हैं, मरीज हैं, इनकी बड़ी तादाद स्मोक से मुतासिर हो रही है, जिसमें खुश्क खांसी, नज़र जुकाम, बुखार, फिक्र और इन्फेक्शन और सांस में दुश्वारी का सामना है।
محکمہ صحت کی رپورٹ کے مطابق گزشتہ 6 روز میں شہر کے جو 5 بڑے سرکاری ہسپتال ہیں یہاں میں تقریباً 7,000 سے زائد جو مریض ہیں یہ رپورٹ ہوئے، جس میں تقریباً 1,000 سے زائد جو بچے ہیں یہ چلڈرن ہسپتال میں بھی رپورٹ ہوئے، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ جو بیمار افراد ہیں ان کی بڑی تعداد رپورٹ ہو رہی ہے۔ سب سے زیادہ جو کیسز ہیں یہ جناح ہسپتال میں تقریباً 2300 سے زائد، جبکہ میو ہاسپٹل میں 2100 سے زائد جو مریض ہیں یہ رپورٹ ہوئے ہیں، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ سرسز ہسپتال، جناح ہسپتال اور گنگا رام ہسپتال میں بھی جو سینکڑوں مریض ہیں یہ رپورٹ ہو رہے ہیں۔ اس حوالے سے ڈائریکٹر CDC ڈاکٹر عبداللہ کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ محکمہ صحت کی جانب سے جو اسموک کے حوالے سے جو SOPs بنائے گئے ہیں شہری کو چاہیے کہ اس پہ عمل کریں، خاص کر جو بزرگ ہیں، بچے ہیں، ان کو چاہیے کہ بلا ضرورت گھروں سے باہر نہ نکلیں، باہر نکلتے ہوئے ماسک کا استعمال یقینی بنائیں، اور ایسے افراد جن کو آنکھوں میں اریٹیشن کا سامنا ہے یا آنکھوں میں انفیکشن ہے ان کو چاہیے کہ گلاسز کا استعمال کریں تاکہ اسموک کے ایفیکٹ سے بچا جا سکے، اور بار بار اپنا جو منہ ہے اس کو واش کرے اور گرم مشروبات کا استعمال کرے تاکہ جو پھیپھڑوں کی انفیکشن ہے اس سے بھی بچا جا سکے۔ جی ٹھیک ہے بلال، بہت شکریہ۔ کمزور پبلک ٹرانسپورٹ سسٹم، شہر میں گاڑیوں موٹر سائیکلوں کی بھرمار ہونے سے دھوئیں اور اسموک پر قابو پانا چیلنج بن گیا۔ پبلک ٹرانسپورٹ نہ ہونے سے اہم ترین شاہراہوں پر رکشہ مافیا نے تسلط جما رکھا ہے۔ رپورٹ کر رہے ہیں زین العابدین۔ کمزور پبلک ٹرانسپورٹ سسٹم کی وجہ سے شہر میں گاڑیوں اور موٹر سائیکلوں کی بھرمار، ٹریفک کے دھوئیں سے اسموگ میں اضافہ، قابو پانا مشکل ہو گیا۔ حکومت نے پبلک ٹرانسپورٹ سسٹم کی مضبوطی کے لیے کوئی قدم نہ اٹھایا، لوگ اپنی گاڑیاں موٹر سائیکلیں خریدنے رکشوں میں دھکے کھانے پر مجبور۔ اہم ترین شاہراہوں پر ہر طرف موٹر سائیکل رکشے اور آٹو رکشے دکھائی دیتے ہیں۔ شہر میں رات کو انتظامیہ اور ٹریفک پولیس کے اہلکار غائب، سڑکوں پر ٹریکٹر ٹرالیاں، ڈمپرز اور ٹرک دھواں اور گرد پھیلانے لگے۔ 1 لاکھ غیر رجسٹرڈ موٹر سائیکل رکشوں نے بھی سانس لینا مشکل بنا دیا۔ دھواں چھوڑتے اور اسموک کو بڑھاتے رکشوں کو بھی روکنے والا کوئی نہیں۔ شہر کے 48 روٹس پر 6 برسوں سے کوئی پبلک ٹرانسپورٹ دستیاب نہیں۔ الیکٹرک بسیں چلانے کی خوشخبری بھی حکومت کا لالی پاپ ثابت ہوئی۔ ماہرین کے مطابق گاڑیوں اور موٹر سائیکلوں کے دھوئیں کا اسموگ میں 45% حصہ ہے۔ سڑکوں پر گاڑیوں کا بوجھ کم نہ کیا گیا تو شہر کی آب و ہوا مزید زہریلی ہو سکتی ہے۔ نگران وزیر ٹرانسپورٹ ابراہیم حسن مراد کا کہنا تھا کہ پبلک ٹرانسپورٹ کو مضبوط بنانے کے لیے کئی کمپنیوں کے ساتھ بات چیت چل رہی ہے۔ لاہور کی سڑکوں پر جدید الیکٹرانک بسیں چلائی جائیں گی۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ زین العابدین، لاہور نیوز۔ شہر لاہور میں چلنے والے وہیکل اسموک میں اضافے کا باعث بننے لگے۔ 61 لاکھ سے زائد وہیکلز نے شہر کی فضا آلودہ کر دی۔ حکومت وہیکل سے پیدا ہونے والی اسموک کو روکنے میں ناکام نظر آ رہی ہے۔ راہیل علی کی رپورٹ دیکھیے۔ باغوں کا شہر لاہور اس وقت گاڑیوں، بسوں، رکشوں اور ویگنوں کا شہر بن چکا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ شہر کی فضا آلودہ ہو چکی ہے اور اب تو سانس لینا بھی مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ محکمہ ایکسائز کے ریکارڈ کے مطابق اس وقت شہر میں 61 لاکھ سے زائد وہیکلز رجسٹرڈ ہیں۔ گاڑیوں سے پیدا ہونے والی آلودگی یا فوٹو کیمیکل اسموک سب سے خطرناک قرار دے دی گئی ہے۔ قسم قسم کی گاڑیاں شہر کو آلودہ کر رہی ہیں۔ ایکسائز آفس لاہور میں اس وقت 27,187 بسیں، 3,535 ایمبولینسز، 3,289 کرینز رجسٹرڈ ہیں، 7,025 ڈبل کیبن ڈالے، 29,389 منی بسیں، 52,599 پک اپس بھی شامل۔ رجسٹرڈ کاروں کی تعداد 12,51,000، 61,032 ٹرک بھی رجسٹرڈ ہیں، 43,68,000 موٹر سائیکل، 11,682 ٹیکسیاں، جبکہ 1,87,000 رکشے شامل ہیں۔ لاہور میں گاڑیوں کی بہتات اور اسموک لاس اینجلس کے اسموک سے ملتی جلتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ لاہور کا شمار آلودگی کے لحاظ سے دنیا کے بدترین شہروں میں ہوتا ہے۔ دوسری جانب اسموک سے بچاؤ کے لیے ماسک کی افادیت پر سوالیہ نشان کھڑا ہو گیا۔ طبی ماہرین کی مختلف آراء سامنے آ گئیں۔ بعض ماہرین اسموک سے بچاؤ کے لیے ماسک کو 80% اور بعض 20% مؤثر ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں۔ سجاد حسین کی رپورٹ دیکھیے۔ اسموک سے بچاؤ کے لیے ماسک کے مؤثر ہونے پر طبی ماہرین بٹ گئے۔ بعض ماہرین کہتے ہیں ماسک اسموک سے بچاؤ کے لیے 80% مؤثر ہے۔ کئی ماہرین کا کہنا ہے کہ ماسک اسموک سے صرف 20% بچاتے ہیں۔ سرجیکل ماسک فضا میں موجود خطرناک ذرات کو روکنے میں ناکام۔ چین میں اسموک سے بچاؤ کے لیے گیلے ماسک استعمال کیے جاتے ہیں۔ طبی ماہر ڈاکٹر ایوب مرزا کا کہنا ہے کہ بیمار و معمر افراد اسموک کے دنوں میں خاص احتیاط کریں۔ سانس، دل اور دمے کے مریض کھڑکیوں پر گیلا سوتی کپڑا لگائیں۔ دوسری جانب لاہوریوں نے اسموک کی صورتحال سنگین ہونے پر بھی ماسک پہننا گوارا نہ کیا۔ موٹر سائیکل سواروں کی اکثریت بھی منہ پر ماسک لگائے یا کپڑا لپیٹے بغیر گھومتی نظر آئی۔ اسموک شہر لاہور کا سب سے بڑا مسئلہ بن گیا۔ ایئر کوالٹی انڈیکس 150 کی حد کو چھونے کی دیر ہوئی، سمجھے انسانی صحت تباہ ہوئی۔ طبی ماہرین نے شہریوں کو ماسک سمیت دیگر تمام احتیاطی تدابیر پر عمل کرنے کا مشورہ دے دیا۔ محمد بلال کی رپورٹ۔
स्मोक बन गई रोग। दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में लाहौर का बड़ा नाम। इंसानी सेहत के लिए स्मोक इंतहाई खतरनाक। एयर क्वालिटी इंडेक्स 150 की हद को छूने की देर हुई तो समझे इंसानी सेहत भी तबाह हुई। स्मोक की शरह 400 से ऊपर हो तो हेल्थ एमरजेंसी लगाना दरकार होता है। निगरान सूबाई वज़ीर सेहत डॉक्टर जावेद अकरम ने शहरियों को एहतियाती तदाबीर पर अमल करने का मशवरा दिया है। उनका कहना है कि लोग मास्क का इस्तेमाल लाजमी करें, घरों से गैर जरूरी तौर पर बाहर न निकलें। डॉक्टर जावेद अकरम ने कहा कि हॉस्पिटल्स में भी एमरजेंसी लगाई गई है। गैर जरूरी तौर पे घर से नहीं निकले, गैर जरूरी तौर पे सुबह या रात को मोटरवेज पे सफर नहीं करें, क्योंकि ज़ाहिर है विजिबिलिटी कम होती है। इस वक्त हाई अलर्ट पे हैं तमाम हॉस्पिटल, और अल्हम्दुलिल्लाह आ तो रही हैं लेकिन इतनी क्रिटिकल इमरजेंसी नहीं आ रही। जो क्रिटिकल होते हैं वो दिसंबर में जाके होते हैं। निगरान सूबाई वज़ीर डॉक्टर जमाल नासिर ने लाहौर न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहा कि स्मोक पर काबू पाने के लिए हर मुमकिन इक़दाम उठा रहे हैं। महकमा सेहत के हवाले से तो यही है कि हम लोगों को एक तो ये कि आपने देखा कि हमने मास्क की उन्हें बड़ी तलकीन की है। दूसरी चीज़ हमने ये की है, तमाम अस्पतालों में हमने अद्वियात की मुकम्मल फराहमी की है। ख़ास तौर पे इस मौसम में हम पेट्रोल की क्वालिटी को चेक कर रहे हैं, हम इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल को प्रमोट कर रहे हैं। यूँ तो स्मोक हर किसी की सेहत के लिए मुज़र है, लेकिन दिल और दमे के मरीजों को और भी ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत होती है। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, 3 रोज़ा नेशनल ट्रैक साइकिलिंग चैंपियनशिप का आज से लाहौर में आगाज़। इवेंट में मुल्क भर के मायानाज साइकिलिस्ट एक्शन में दिखाई देंगे। फाहद अमीन की रिपोर्ट देखिए। पाकिस्तान साइकिलिंग फेडरेशन के सदर सैयद अजहर शाह की नेशनल हॉकी स्टेडियम में प्रेस कॉन्फ्रेंस। उन्होंने बताया कि नेशनल ट्रैक साइकिलिंग चैंपियनशिप में मुल्क भर से 10 टीमों के खिलाड़ी शिरकत करेंगे। उन्होंने कहा कि वापडा और आर्मी के साइकिलिस्ट इवेंट का हिस्सा नहीं होंगे। उन्होंने इवेंट को फरवरी में होने वाली एशियन साइकिलिंग चैंपियनशिप की तैयारी का हिस्सा करार दिया। 2-3 डिपार्टमेंट ऐसे हैं जिनको रिटेन किया गया कि आप इनकी एसोसिएशन चैंपियनशिप में हिस्सा न लें, जिसमें पाकिस्तान आर्मी है, वापडा है, ये हमारी एफिलेटेड यूनियन, उनको रोका गया कि आप उसमें मत जाएं। लेकिन नुकसान किसका है? बेसिकली प्लेयर्स का, क्योंकि इस चैंपियनशिप में हमने ट्रैक चैंपियनशिप में सिलेक्शन करनी है। फरवरी में इंडिया में एशियन ट्रैक चैंपियनशिप हो रही है न्यू दिल्ली में, तो उसमें हमारे बच्चे जाएंगे और वहाँ पे परफॉर्म करेंगे। सैयद अजहर अली शाह ने कहा कि कुछ डिपार्टमेंट्स ने अपने साइकिलिस्ट नहीं भेजे, जिसका नुकसान सिर्फ खेल को होगा। पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन से कोई इख्तिलाफ नहीं। हमारा पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन के साथ किसी किस्म का कोई तजाद या कोई तो वो ऐसा नहीं है, झगड़ा नहीं है। जो झगड़ा है वो प्रोविंशियल जो एसोसिएशंस हैं सूबों की 4, उनमें वो डमी एसोसिएशन बनी हुई है और वो डमी एसोसिएशंस को आगे लेके आ रहे हैं। सैयद अजहर हुसैन शाह ने कहा कि हमारा इल्हाक इंटरनेशनल फेडरेशन से है। चैंपियनशिप में शामिल न होने वाली टीमें खिलाड़ियों का नुकसान कर रही हैं। बाद आपको बताएं, बाबा गुरु नानक के जन्मदिन की तकरीबात का सिलसिला जारी। सिख यात्रियों के वफ़द की वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी से मुलाकात। मोहसिन नकवी की सिख यात्रियों की तजवीज़ और सिफारिशात पर अमल दरामद की यकीन दहानी। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी और IG पंजाब ने सिख यात्रियों से पंजाबी में बातचीत की। तफसीलात के लिए बात करते हैं लियाकत अली से। लियाकत, आगाह कीजिएगा। लियाकत, अगर आप मुझे सुन पा रहे हैं तो आगाह कीजिएगा। आज बिल्कुल निगरान वज़ीर आला पंजाब सैयद मोहसिन रज़ा नकवी से बाबा गुरु बहनों की जो जन्मदिन है उन पर आने वाले सिख यात्रियों के वफ़द ने मुलाकात की। इस वक्त में 39 अरकान शामिल हैं। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने सिख यात्रियों की तजवीज़ और सिफारिशात नोट की और अमल दरामद की इत्तला कराई। वज़ीर आला मोहसिन नकवी की हदायत पर सूबाई वज़ीर औक़ाफ़ असफर नासिर और एडिशनल चीफ सेक्रेटरी दाखिला जन्मदिन की तकरीबात के लिए ननकाना साहब जाएंगे। वज़ीर आला मोहसिन नकवी और IG पंजाब ने सिख यात्रियों से खालस पंजाबी में बातचीत भी की और इस मौका पर निगरान वज़ीर आला का कहना था कि वो सिख बहन भाइयों को जो है वो खुशामदीद कहते हैं और सिर्फ बुजुर्ग ही नहीं नौजवान भी भरपूर अंदाज से लाहौर आए। उन्होंने कहा कि गुजरावाला में पुराना गुरुद्वारा और कदीमी हवेलियों की तामीर और बहाली का सिलसिला जारी है और सियाहत नहीं, हम सिख भाइयों को दिल से प्यार करते हैं और यहाँ पर बुलाते हैं। इस मौका पर ज्ञान सिंह गिल ने भी जो है वो खिताब किया और उनका कहना था कि इस वक्त जो पाकिस्तानी है उनके लिए कनाडा में बहुत सारे मौके हैं और वहाँ पर पाकिस्तान जो है वो बिजनेस की एक्टिविटीज से जो है इस्तेफादा कर सकता है। उन्होंने कहा कि कनाडा में जो है लाहौरिया और अमृतसरी जो है वो इकट्ठे मिलकर जो है वो रहेंगे और ज़्यादा बिजनेस की सरगर्मियों को भी फरोग दे सकते हैं। जी ठीक है लियाकत अली, बहुत शुक्रिया आपका इस बारे में आगाह करने के लिए।
کم عمر ڈرائیورز کے خلاف بڑے پیمانے پر کریک ڈاؤن جاری ہے۔ 13 روز میں 4682 مقدمات درج، گاڑیاں تھانوں میں بند کر دی گئی ہے۔ سی ٹی او کا کہنا ہے کہ بغیر لائسنس گاڑی موٹر سائیکل چلانے والے کسی رعایت کے مستحق نہیں ہے۔ تو خبر یہ ہے کہ کم عمر ڈرائیورز کے خلاف بڑے پیمانے پر کریک ڈاؤن جاری ہے۔ 13 روز میں 4682 مقدمات درج کر لیے گئے ہیں، جبکہ گاڑیاں تھانوں میں بند کر دی گئی ہیں۔ سی ٹی او کا کہنا ہے کہ بغیر لائسنس گاڑی موٹر سائیکل چلانے والے کسی رعایت کے مستحق نہیں ہیں۔ تو آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، 13 روز میں 4682 مقدمات درج کیے گئے ہیں، گاڑیاں بھی تھانوں میں بند کر دی گئی ہیں اور کم عمر ڈرائیورز کے خلاف بڑے پیمانے پر کریک ڈاؤن جاری ہے۔ سی ٹی او کا کہنا ہے کہ بغیر لائسنس گاڑی موٹر سائیکل چلانے والے کسی رعایت کے مستحق نہیں ہیں۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، کم عمر ڈرائیورز کے خلاف بڑے پیمانے پر کریک ڈاؤن جاری ہے۔ اقبال ٹاؤن ڈویژن پولیس کا جرائم پیشہ افراد کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے۔ 24 گھنٹوں میں مختلف جرائم میں ملوث 33 ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ملزمان سے 3 کلو سے زائد منشیات، ناجائز اسلحہ برآمد کیا گیا ہے۔ مزید تفصیلات کے لیے بات کر لیتے ہیں زین علی سے۔ زین آگاہ کیجیے اس بارے۔ ڈویژن پولیس نے گزشتہ رات جرائم پیشہ افراد کے خلاف کریک ڈاؤن کے دوران تقریباً 33 سے زائد ملزمان کو جو ہے گرفتار کیا ہے۔ اس حوالے سے ترجمان پولیس کے مطابق مفرور، اشتہاری، عدالتی اشتہاری، عادی ملزمان سمیت 18 ملزمان کو جو ہے گرفتار کیا گیا۔ سبزہ زار ہنجروال پولیس نے کیٹیگری کے 2 مفرور اشتہاری ملزمان کو بھی گرفتار کیا، جبکہ 4 منشیات فروشوں کے قبضے سے 3 کلو سے زائد منشیات بھی برآمد کی گئیں۔ ناجائز اسلحے قمار بازوں کے خلاف کارروائی میں 6 ملزمان کو جو ہے گرفتار کیا گیا۔ پتنگ بازی، ساؤنڈ سسٹم، گداگیری، ون ویلنگ کے خلاف کارروائیوں میں 6 ملزمان کو جو ہے وہ گرفتار کیا گیا۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں 33 سے زائد اقبال ٹاؤن پولیس نے جو ہے وہ ملزمان کو گرفتار کیا، اور اس حوالے سے ایس پی اقبال ٹاؤن احمد زبیر چیمہ کا کہنا ہے کہ جرائم پیشہ افراد کے خلاف کارروائیاں جو ہیں وہ جاری رکھیں گے۔ جی ٹھیک ہے زین، ساتھ ہی موجود رہیے گا۔ یہاں پر آپ کو بتائیں، یو ایچ ایس کے زیر اہتمام نرسنگ انٹری ٹیسٹ کا انعقاد۔ انٹری ٹیسٹ میں 2840 امیدواروں کی شرکت۔ نرسنگ انٹری ٹیسٹ کا رزلٹ 1 ہفتے میں جاری کر دیا جائے گا۔ آپ کو آگاہ کریں اس خبر کے حوالے سے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں نرسنگ ٹیسٹ کے حوالے سے، تو نرسنگ انٹری ٹیسٹ کا رزلٹ 1 ہفتے میں جاری کر دیا جائے گا۔ یو ایچ ایس کے زیر اہتمام نرسنگ انٹری ٹیسٹ کا انعقاد کیا گیا ہے۔ انٹری ٹیسٹ میں 2840 امیدواروں کی شرکت ہے۔ یو ایچ ایس کے زیر اہتمام نرسنگ انٹری ٹیسٹ کا انعقاد۔ انٹری ٹیسٹ میں 2840 امیدواروں کی شرکت۔ نرسنگ انٹری ٹیسٹ کا رزلٹ 1 ہفتے میں جاری کر دیا جائے گا۔ آپ کو اپڈیٹ کریں، یو ایچ ایس کے زیر اہتمام نرسنگ انٹری ٹیسٹ کا انعقاد کیا گیا۔ انٹری ٹیسٹ میں 2840 امیدواروں نے شرکت کی۔ نرسنگ انٹری ٹیسٹ کا رزلٹ 1 ہفتے میں جاری کر دیا جائے گا۔ لبرٹی لائسنس سینٹر میں رش کے باعث 4 اضافی موبائل خدمت مراکز قائم، جبکہ چھٹی کے روز بھی شہریوں کی بڑی تعداد لائسنس بنوانے امڈ آئی ہے۔ لبرٹی سینٹر میں 26 کاؤنٹرز اور 4 خدمت مرکز کام کر رہے ہیں۔ مزید جان لیتے ہیں زین علی سے۔ زین، اس بارے میں آگاہ کیجیے۔ جی بالکل، ٹریفک پولیس کے کریک ڈاؤن کم عمر ڈرائیورز کے خلاف کریک ڈاؤن کے بعد اب لائسنسنگ سینٹر میں جو ہے وہ رش دیکھنے میں آ رہا ہے، اور اسی حوالے سے لبرٹی لائسنس رش کے باعث سے ٹریفک پولیس کی جانب سے 4 اضافی موبائل خدمت مراکز جو ہے وہ قائم کر دیے گئے ہیں، جبکہ چھٹی کے روز بھی شہریوں کی بڑی تعداد جو ہے وہ لائسنس بنوانے جو ہے وہ لائسنس سینٹر کا رخ کر رہی ہے، اور لبرٹی آئی جی پنجاب کے حکم پر 4 اضافی پولیس خدمت مراکز جو ہے وہ قائم کیے گئے ہیں۔ شہریوں کے بٹنے کے لیے گراؤنڈ میں کرسیاں بھی جو ہے وہ لگائی گئی ہیں۔ لبرٹی سینٹر میں 26 کاؤنٹرز اور 4 خدمت مرکز کام جو ہے وہ کر رہے ہیں۔ اس حوالے سے سی ٹی او لاہور کیپٹن ریٹائرڈ مسلسل فیروز کا کہنا ہے کہ شہر کی تمام خدمت مراکز معمول کے مطابق جو ہے وہ کام کر رہی ہیں۔ ٹریفک پولیس کی جانب سے جو ہے وہ کم عمر ڈرائیورز اور بغیر ڈرائیونگ لائسنس سے گاڑی چلانے والوں کے خلاف ایف آئی آر کے ساتھ ساتھ 2000 روپے کے جرمانے کا اعلان کیا گیا تھا، جس کے بعد جو ہے وہ ٹریفک پولیس کی جانب سے کریک ڈاؤن کیا گیا تھا، اور اسی کریک ڈاؤن کے پیش نظر شہریوں کی جو بڑی تعداد ہے وہ اپنا لائسنس بنوانے کے لیے مختلف لائسنس سینٹر کا رخ کر رہی ہے، اور رش کی وجہ سے ٹریفک پولیس کی جانب سے لبرٹی لائسنس سینٹر میں جو ہے وہ 4 اضافی موبائل خدمت مراکز جو ہے وہ قائم کیے گئے ہیں۔ جی ٹھیک ہے زین، بہت شکریہ۔